कलाम खुदा में से जो आज हम शुरू कर रहे हैं ये अब्राहम के बारे में, जो हम पैदाइश की किताब के अंदर जो है देख रहे हैं। उसी सिलसिले में हम जो है वो कलाम खुदा से रहनुमाई हासिल करेंगे। आज पैदाइश 18वें बाब को हम देखेंगे। 18वें बाब में जो वाक़यात हैं उनको देखेंगे, उनके तसलसल को देखेंगे और देखेंगे कि क्या उनके अंदर रब्त है, क्या वो एक वाक़या या एक से ज़्यादा वाक़यात 18वें बाब के अंदर जो उनसे आए हैं। और ख़ुसूसी तौर पर इस 18वें बाब के अंदर जो है हम देखेंगे कि अब्राहम जब 3 अजनबी शख्स जो है उन्हें नज़र आते हैं तो वो जो लफ्ज़ अदा करते हैं उस लफ्ज़ के माने क्या हैं। लफ्ज़ वो अदा करते हैं अदौन, इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है, उर्दू में तर्जमा किया गया खुदावंद। कुछ इंग्लिश ट्रांसलेशन की जो बाइबल्स हैं, बल्कि पेशतर इंग्लिश ट्रांसलेशन जब की गई है इंग्लिश में तो उसे द लॉर्ड कह के पुकारा गया है, लॉर्ड LORD, एल कैपिटल के साथ। तो हम ये देखेंगे कि क्या वो यहोवा खुदाए कदूस को जो उनसे वो पुकार रहे हैं। आज का जो मौजू है वो मौजू है कि खुदाए कदूस अब्राहम से मुलाकात करते हैं और अब्राहम कैसे किस तरीके से खुदाए कदूस के साथ मुकालमा करते हैं और किस तरीके से उनको जो उनसे पुकारते हैं और उनकी ताज़ीम करते हैं। हम देखते हैं 18वें बाब के अंदर तो आप देखते हैं कि 3 जो है अशखास हैं जो कि गुजर रहे हैं। अब्राहम जो उनसे हैं वो बैठे हैं, वो उन्हें जो है पुकारते हैं, उनकी तरफ भागते हैं और उन्हें कहते हैं कि आप जो उनसे मेरे यहाँ ठहरें और मैं आपकी कुछ खिदमत करूं। एक जो है उनमें से उन्हें बताते हैं, उन 3 जो अशखास हैं उनमें से एक उन्हें बताते हैं कि आपकी बीवी सारा के जो उनसे बेटा होगा। और सारा जो है इसको सुन के जो कि पर्दे के पीछे हैं वो हंसती हैं और वो यकीन नहीं रखती। जो अब्राहम है वो एलोहीम से वो मुकालमा करते हैं और उनसे कहते हैं कि क्योंकि एलोहीम उन्हें बताते हैं कि मैं जजमेंट करने को हूँ सदूम की। तो अब्राहम उनसे कहते हैं कि अगर आप जो है वहाँ पे कोई भी शख्स नेक अगर हो तो उसकी खातिर उस शहर को छोड़ दें। एलोहीम उन्हें कहते हैं कि ठीक है, अगर 10 शख्स भी वहाँ पे नेक हुए तो मैं उस शहर की जजमेंट जिस तरीके से करने को हूँ, आग बरसाने को हूँ, नहीं बरसाऊंगा। 2 उनमें से जो हैं आप देखते हैं 18वें बाब के अंदर वो सदोम की तरफ रवाना होते हैं और वहाँ पे वाक़या होता है और लौत उनकी बीवी और 2 बेटियों को जो उनसे वो शहर से बाहर निकाल लेते हैं और बाकी शहर पे जजमेंट हो जाती है। अब जब आप इस पूरे हिस्से को देखते हैं 18वें बाब से लेकर 22वें बाब तक, 18:1 से लेकर 22:24 तक, तो ये एक पूरा एक सिलसिला आपको एक बज़ाहिर नज़र आता है जिसके अंदर सारा का जो वादा किया गया था कि आपके बेटा होगा और आप बिल आकर देखते हैं कि सारा के बेटा होता है और उनका नाम यित्खाक रखा जाता है। और यित्खाक को बाद में खुदाए कदूस अब्राहम से एक इम्तहान लेते हैं उनका और उन्हें कहते हैं कि इनकी कुर्बानी गुजरान। हम देखते हैं कि इसके अंदर आपको 4 पहलू नज़र आते हैं। पहला पहलू है अब्राहम जो है उन अजनबी लोगों की, अशखास की जो है वो मेहमान नवाजी करते हैं। दूसरा इसके अंदर आप देखते हैं कि अब्राहम जो है वो एलोहीम के साथ, खुदाए कदूस के साथ जो है मुकालमा करते हैं उनकी उस अदालत का जो सदूम के बारे में वो करने वाले हैं। तीसरा आप देखते हैं कि जो लूत है जब उन्हें बचाने को उनमें से 2 शख्स जाते हैं जो कि बाद में कलाम खुदा बयान करते हुए फरिश्ते हैं, खुदा के फरिश्ते हैं। तो लूत जो है वो
وہاں سے سدوم سے نکلنے پر بظاہر راضی نہیں ہوتے، لیکن بالآخر لوط، ان کی بیوی اور 2 بیٹیوں کو بچایا جاتا ہے۔ اور آپ جو ان سے چوتھا حصہ اس کے میں دیکھتے ہیں کہ ابراہم کو جو بیٹے کا وعدہ جو ہے کیا گیا تھا اس کی تکمیل پہنچتی ہے، اور اس کے بعد ان کا امتحان لیا جاتا ہے۔ آئے ہم کلام خدا کے اندر چلیں، 18ویں باب پیدائش کی کتاب اور اس کی پہلی 2 آیات کو دیکھیں۔ جب آپ پیدائش 18ویں باب کی پہلی 2 آیات کو دیکھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے، پھر لفظ اردو میں خداوند آیا ہوا ہے، اور اسی خداوند کو ہم نے دیکھنا ہے آج کہ یہ جو لفظ ترجمہ خداوند کیا گیا ہے، میں اگر انگلش میں اس کو دیکھتا ہوں اور انگلش دا اسکرپچرز جو ان سے اس کو میں دیکھتا ہوں، دا اسکرپچرز 2009، تو وہاں پہ یہ خداوند جو ہے یہ یہوہ جو ہے انہوں نے کیا ہوا ہے۔ دا اسکرپچرز کو استعمال کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو ان سے جو عبرانی نام ہے وہ اسی طریقے سے بیان کیے گئے ہیں، بجائے اس کے کہ اس کو جو ہے نام کو بگاڑ کے جو ہے، جو آپ عموماً انگلش ترجمہ میں دیکھتے ہیں اور اردو کی کتاب میں بھی دیکھتے ہیں، اردو ترجمے میں بھی نام کو بگاڑا گیا ہے، جبکہ دا اسکرپچر 2009 کے اندر ناموں کو اسی طریقے سے جو ایکچول نام ہے انہیں رہنے دیا گیا ہے۔ اور اس کی جو ترتیب بھی ہے دا اسکرپچر میں، یہ جو کتابوں کی پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ، یہ بھی عین اسی طریقے سے جس طریقے سے کلام خدا میں ترتیب دی گئی ہے۔ لکھا ہے، پھر خداوند ممرے کے بلوتوں میں انہیں نظر آئے، اور وہ دن کو گرمی کے وقت اپنے خیمہ کے دروازے پر بیٹھے تھے۔ ابراہم دن میں گرمی ہے اور اپنے خیمہ کے دروازے میں بیٹھے ہیں، اور انہوں نے اپنی آنکھیں اٹھا کر نظر کی، اور کیا دیکھتے ہیں کہ 3 مرد ان کے سامنے کھڑے ہیں۔ وہ ان کو دیکھ کر خیمہ کے دروازے سے ان سے ملنے کو دوڑے اور زمین تک جھکے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں پہلی 2 آیات کے اندر کہ وہ جو ہے زمین تک جھکتے ہیں۔ اب یہ زمین تک جھک کیوں رہے ہیں؟ ایک تو جو ہے مہمانوں کی جو ہے وہ قدر کی جاتی تھی، قدر کیوں کی جاتی تھی اس کی میں آپ کو ریزن بتاتا ہوں ابھی تھوڑی دیر میں۔ دوسرا اس کے اندر ایک اور پہلو بھی ہے، اور اسی پہلو کو ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ جو ابراہم کا زمین تک جھکنا تھا یہ کیا معنی رکھتا ہے۔ اب اس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابراہم جو ہے وہ 3 شخص ہیں، اور وہ تینوں جو ہے وہ مرد ہیں، اور وہ وہاں سے گزر رہے ہیں اور ابراہم بیٹھے ہیں، اور ابراہم جو ہے انہیں دیکھتے ہیں۔ جب یہ 18ویں باب کو آپ دیکھتے ہیں تو اس کے اندر آپ کو 3 جون سی ہیں وہ سیکشنز نظر آئیں گے۔ پہلی آیت کے اندر جون سے آپ دیکھتے ہیں کہ خدائے قدوس ابراہم سے ملاقات کرنے کو آئے ہیں، اور انسانی جون سے وہ جامع کے اندر ہے۔ دوسری آیت سے لے کر 16ویں آیت تک اگر آپ دیکھیں 18ویں باب کی، تو یہاں پہ ابراہم جو ہے اس واقعے کو جو کہ 3 مرد ہیں ان سے وہ ملتے ہیں، ان کی آؤ بہت کرتے ہیں، اور 17ویں سے 33ویں آیت میں وہ مکالمہ جو ابراہم خدائے قدوس کے ساتھ اس سدوم کی عدالت کے بارے میں کرتے ہیں۔ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ تینوں جون سے جو سیکشنز ہیں، پہلی آیت 2 سے 16 اور 17 سے 33، کیا ان کے درمیان میں ربط موجود ہے؟ کیا یہ ایک ہی واقعہ ہے یا یہ 3 مختلف واقعات ہیں؟ اب اس کو موسٹ لائکلی جو ہے یہ سمجھا یہ جاتا ہے کہ یہ 3 جون سی ہیں، 3 واقعات ہیں۔ پہلا واقعہ وہ پہلی آیت میں بیان ہو رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ خدائے قدوس جو ہے ابراہم سے ملاقات کرنے آئے ہیں، اور اسی وجہ سے ابراہم جو ان سے زمین تک جھک رہے ہیں، اور اسی وجہ سے ابراہم انہیں ادون عبرانی زبان کے لفظ کہہ کے پکار رہے ہیں، جو کہ دا اسکرپچر 2009 میں اسے یہوہ پکارا گیا ہے، اور اردو کے اندر خداوند ہے، اور انگلش ٹرانسلیشنز بھی اگر آپ دیکھیں تو دا
लॉर्ड का एल कैपिटल जो उनसे इस्तेमाल हुआ, स्मॉल कैपिटल नहीं, एल कैपिटल जो है इस्तेमाल हुआ है। दूसरा इसके अंदर जो है 3 वाक़यात को जब आप अगर पॉसिबिलिटी देखते हैं तो दूसरी पॉसिबिलिटी नज़र आती है कि अब जो विजिटर्स जो उनसे हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं और वो अब्राहम को पैगाम देते हैं कि आपके यहाँ बेटा होगा, और आप देखते हैं कि सारा जो है वो बाद में जाके पता चलता है कि वो जिस तरह उन्होंने कहा था कि अगले साल ऐन इसी महीने वक्त पर बेटा होगा, बेटा होता है। और तीसरा जो उनसे है इसके अंदर कहा यह जाता है कि ये वो जो मुकालमा हुआ है वो सदोम के बारे में। तो ये 3 वाक़यात जो उनसे हैं वो कहते हैं कि ये बेसिकली इस चैप्टर के अंदर बयान किए गए हैं। मेमोनाइट्स जो उनसे हैं, मेमोनाइट्स हैं वो लोग, मेमोनाइट बेसिकली जो है एक रबी थे, यहूदी रबी, और वो स्कॉलर थे। वो जो है उन्होंने बाइबल के ऊपर बहुत कमेंट्रीज़ की हुई हैं, और वो रबी, उनका नाम था रबी मोशे बिन मैमन, और इसी वजह से उनके उस रबी के मानने वाले जो उनसे मेमनाइट्स कहलाते हैं। रबी मोशे बिन मैमन जो उनसे इनको शॉर्ट करके जो यहूदी लोग हैं वो इन्हें रमबाम कह के पुकारते हैं। तो ये अगर आप रमबाम की तफसीरें देखेंगे तो आपको जो है वो कलाम खुदा के ऊपर, पुराने अहदनामे के ऊपर बहुत ज़्यादा तफसीरें नज़र आएंगी, और बड़ी इनकी जो तफसीरें हैं वो उन्हें बड़ा एहतराम की निगाह से देखा जाता है। जो मेमनाइट्स जो हैं वो कहते हैं कि ये सिर्फ 2 वाक़यात हैं इसके अंदर। वो कहते हैं कि पहला वाक़या है कि जब ये 3 अशख़ास आए हैं, और दूसरा वाक़या है कि इन 3 अशख़ास में जो अब्राहम है वो खुदा क़ुद्दूस के साथ मुकालमा करते हैं। वो बयान ये करते हैं कि 3 इसलिए नहीं है, ये सिर्फ 2 इसके अंदर वाक़यात हैं। उसकी रीज़न बयान करते हैं कि जो पहली आयत है वो सिर्फ हेडलाइन है कि एलोहीम जो उनसे हैं वो अपीयर हुए हैं। ये डिवाइन ह्यूमन एनकाउंटर है, और ये हेडलाइन है उस 18वें बाब की। इसके अंदर जो उनसी है, अगर तीसरी जो उनसी है पॉसिबिलिटी देखी जाए तो वो जो लोग हैं जो कहते हैं कि ये तीसरी पॉसिबिलिटी ये है कि ये एक ही वाक़या है और उसी का आगे तसलसल है जिसके 3 हिस्से कलाम खुदा में बयान किए गए हैं। वो कहते हैं कि अगर आप देखते हैं कि अब्राहम बैठे हुए हैं, अब्राहम जो उनसे 3 अशख़ास को देखते हैं, अब्राहम जो उनसे खुदाए क़ुद्दूस के साथ मुकालमा करते हैं, झुकते हैं, ज़मीन तक झुकते हैं, और उनसे बयान करते हैं कि आप जो है इजाज़त दें कि मैं आपकी जो उनसी है आओ भगत कर सकूं, आपके साथ जो और 2 शख्स हैं उनकी भी। और क्योंकि कहा यह जाता है जो ट्रेडिशंस के अंदर है कि अब्राहम ने जो उनसे जो एलोहीम है उनसे मुकालमा किया है, और जो उन तीनों के जो चीफ उन्हें नज़र आए हैं जो कि एलोहीम है उनसे मुकालमा किया है, और उनसे दरख्वास्त की है ताकि एलोहीम जो है वो उनके साथ ठहर सकें, और उनसे उन्होंने कहा है कि आप ठहरें और आपके साथ जो हैं लोग इनकी मैं खिदमत कर पाऊँ। हम जो है अगर इसको देखें 18वें बाब की अब तीसरी आयत के अंदर, तो 18वें बाब की तीसरी आयत जो उनसी है वहां पे आ रहा है, और कहने लगे कि आए मेरे खुदावंद, उर्दू में मैं पढ़ रहा हूं, आए मेरे खुदावंद, अगर मुझ पर आपने करम की नज़र की है तो अपने खादम के पास से चले न जाएं। अब यहां पे अगर आप इसे देखें तो यहां पे आपको नज़र आ रहा है कि वो तीनों से मुखातब नहीं है बल्कि एक से मुखातब है, तीनों लोगों से मुखातब नहीं है बल्कि उन तीनों में से एक से मुखातिब है, सिंगुलर जो उनसे आया है।
اور اگر میں دا اسکرپچر سے پڑھوں تو لکھا ہے اینڈ سیڈ یہوہ اف آئی ہیو ناؤ فاؤنڈ فیور ان یور آئیز پلیز ڈو ناٹ پاس یور سرونٹ بائی. تو اس لیے کہا یہ جاتا ہے کہ ابراہم نے جو ان سے ایلوہیم کی پریزنس کو محسوس کیا، ہیومن ڈیوائن نیچر ایلوہیم نے اختیار کی ہے، اور یہی وہ ریزن ہے کہ ابراہم نے انہیں ادون کا لفظ کلام خدا کے اندر عبرانی زبان کے ترجمے میں متن میں آیا ہے، جس کو اردو میں خداوند کہا گیا ہے اور جس کو جو ہے انگلش کے اندر دا لارڈ ایل کیپٹل کے ساتھ لکھا گیا. تو اگر جو ان سے یہ ادون جو ان سے وہ ابراہم نے خدائے قدوس کی پریزنس کو محسوس کیا ہے، تو یہ ادون جو ہے خدائے قدوس کے لیے استعمال ہوا ہے. اور اگر یہ جنرل ہے، ادون کا مطلب ہے ماسٹر، مجھ سے بڑا، مجھ سے بزرگ، بزرگی عمر کے حساب سے نہیں، بزرگی رتبے کے حساب سے. تو اگر تو یہ جو ہے یہ ابراہم نے جو لفظ ادون عبرانی متن میں آیا ہے، جس کا ترجمہ اردو میں خداوند آ رہا ہے اور انگلش میں دا لارڈ آ رہا ہے ود ایل کیپٹل، اگر تو یہ صرف ماسٹر سر کے لیے استعمال ہوا ہے، تو پھر جو ان سے وہ محض ان تین شخصوں کو ایک ہی جو ان سے رتبہ دیا جا رہا ہے. اور اگر وہ جو ان سے ایلوہیم کے لیے استعمال ہوا ہے تو ان میں سے ایک شخص کو ادون کہہ کے پکارا گیا، یہ ہوا کہہ کے مخاطب کیا گیا. اب اس کے مزید جانچنے کے لیے ہم 19ویں باب میں چلیں گے، اور 19ویں باب میں اس لیے چلیں گے کہ خدائے قدوس کے دو فرشتے جو ان سے ہیں وہ اب لوط سے ملنے گئے ہیں، اور لوط سے یا لوط انہیں کہیں جب وہ ملنے گئے ہیں سدوم کے اندر، تو لوط بھی جو ان سے ہے انہیں ادون کہہ کے پکار رہے ہیں. اگر ہم 19 کی پہلی دو آیات کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے اور وہ دونوں فرشتے، اب یہاں پہ فرشتے آ گئے، کلام خدا واضح بیان کر رہا ہے کہ وہ دو جو تین اجنبی شخص تھے ان میں سے دو کم سے کم فرشتے ہیں، اور وہ دونوں فرشتے، اب وہ دونوں فرشتے کلام خدا کیا بیان کر رہے ہیں کہ وہ خدائے قدوس کے، یعنی ایک جو تیسرا ہے وہ فرشتہ نہیں ہے، وہ فرشتے سے بڑھ کر ہے. اور وہ دونوں فرشتے شام کو سدوم میں آئے، اور لوط سدوم کے پھاٹک پر بیٹھے تھے، اور لوط ان کو دیکھ کر ان کے استقبال کے لیے اٹھے اور زمین تک جھکے اور کہا آئے میرے خداوند، اپنے خادم کے گھر تشریف لے چلیے اور رات بھر آرام کیجیے اور اپنے پاؤں دھوئیے اور صبح اٹھ کر اپنی راہ لیجیے. اور انہوں نے کہا نہیں، ہم چوکی میں رات کاٹ لیں گے. اب یہاں پہ بھی جو لفظ خداوند آیا ہے اس کے لیے بھی عبرانی زبان کا جو متن ہے اس میں یہ ہوا ہے، اس میں یہ ہوا لفظ آیا. اب یہاں پہ جو ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ لوط جو ہے یا لوط جو ہے وہ دوسری آیت میں کہہ رہے ہیں آئے میرے خداوند، عبرانی متن کے اندر ادون ہے لفظ، لیکن دا اسکرپچر کے اندر جو ان سے ہے اب یہ ہوا لفظ نہیں دیا گیا. اب دا اسکرپچر 209 کے اندر ماسٹر کہہ کے پکارا گیا بزرگی کے حساب سے. تو جیسا میں نے آپ سے کہا کہ ادون جو ہے وہ خدائے قدوس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے لفظ،
एलोहीम के लिए इस्तेमाल होता है, और अदोन ही जो है वो मास्टर और सर के लिए भी इस्तेमाल होता है। अब दोनों को जब आप देखते हैं तो हमें 19वें बाब जब लूत पुकार रहे हैं अदोन लफ्ज, जिसका तर्जमा आए मेरे खुदावंद है, वो दोनों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो यहां पे लूत जो है वो एलोहीम से बात नहीं कर रहे। कलाम खुदा के अंदर कहीं पे भी हमें ये शायबा नहीं नजर आ रहा कि अदोन जब लफ्ज इस्तेमाल हुआ है तो लूत ने एलोहीम से बात की है, बल्कि उन्होंने उन्हें मास्टर कह के पुकारा है। और अगर आप जो है, मैं कोशिश करता हूँ किंग जेम्स वर्जन में जाने की, और देखता हूँ कि किंग जेम्स वर्जन इसे क्या कहता है, उसने क्या लिखा हुआ है जो लूत पुकार रहा है। किंग जेम्स वर्जन यहां पे माय लॉर्ड्स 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 आ रहा है, लॉर्ड नहीं आ रहा, दोनों से मुखातिब है यहां पे। माय लॉर्ड्स और एल छोटा है, यानी किंग जेम्स वर्जन जो उनसे भी ये बयान कर रहा है कि लूत जो है वो एलोहिम से मुखातिब नहीं है। लेकिन किंग जेम्स वर्जन जो उनसे जब अब्राहम पुकार रहे हैं तो अब्राहम पुकारे हैं माय लॉर्ड विद एल कैपिटल। तो कलाम खुदा हमें वाजे जो है वो बयान करता है कि किस तरीके से आप देख सकते हैं कि कलाम खुदा अदोन के लफ्ज को जो है वो ट्रांसलेट कर रहे हैं। जब हम इस नतीजे पे पहुंच गए हैं दोनों चैप्टर्स को, जहां पे अब्राहम ने अदोन कह के पुकारा है, और उसके माने क्या हैं, अब्राहम जब अदोन पुकारे हैं तो सिंगुलर में आ रहा है माय लॉर्ड, और लूत जब पुकार रहे हैं तो वो कह रहे हैं माय लॉर्ड्स, दो को प्लूरल में आ रहा है। अब्राहम जब पुकार रहे हैं तो वो एलोहीम से बात करते हैं, और लूत जब पुकारते हैं तो वो फरिश्तों से बात करते हैं, क्योंकि पहली आयत ही ने बता दिया कि वो दोनों फरिश्ते। जब आप यहूदी रवायात में जाते हैं तो यहूदी रवायात के अंदर भी जो उनसे वो यही बयान है कि लोत जो है वो मास्टर कह के पुकार रहे हैं, सर कह के पुकार रहे हैं, जबकि अब्राहम जब मुखातिब हुए हैं तो वो एलोहीम से मुखातिब हुए हैं। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंगली जो उनसे हमें थोड़ा सा जो है, हम ग्रामर के अंदर भी जाएंगे। अब यहूदी रवायत के मुताबिक इस पैराग्राफ को जब आप देखते हैं, पहली 5 आयात को आयन एक मरतबा उर्दू के अंदर देख लें। पैदाइश की किताब 18वें बाब की पहली 5 आयात लिखा है, फिर यहोवा ममरे के बलूतों में उन्हें नजर आए। अब हम यहोवा पढ़ेंगे, इसलिए यहोवा पढ़ेंगे, खुदावंद नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हमने सीखा है 18वें बाब की अब्राहम जब मुखातब हो रहे हैं, जहाँ पे लफ्ज़ खुदावंद आया है, वो खुदावंद कौन है, और लूत जब मुखातब हो रहे हैं 19वें बाब के अंदर दूसरी आयत में, तो वहाँ पे जो खुदावंद आया है वो किसके लिए इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि इब्रानी ज़बान का जो मतन है उसके अंदर दोनों के लिए जो लफ्ज़ आया है वो अदौन लफ्ज़ आया है। पैदाइश 18वें बाब की पहली 5 आयत बयान कर रही हैं, फिर यहोवा ममरे के बलूतों में उन्हें नजर आए, और वो दिन को गर्मी के वक्त अपने खैमा के दरवाजे में पर बैठे थे। फिर यहोवा ममरे के बलूतों में उन्हें नजर आए। 3 शख्स नहीं, यहोवा की प्रेजेंस हुई है, पहली आयत बयान कर रही है। अब वो प्रेजेंस किस सूरत में हो रही है,
ये अब हम देखेंगे। और उन्होंने अपनी आंखें उठाकर नजर की और क्या देखते हैं कि 3 मर्द उनके सामने खड़े हैं। ह्यूमन डिवाइन नेचर में आ रहे हैं। वो उनको देखकर खैमा के दरवाजे से उनसे मिलने को दौड़े और जमीन तक झुके। एलोहीम पहली आयत बयान कर रही है कि यहोवा ममरे के बूतों में नजर आए हैं। अब्राहम अब जो झुक रहे हैं, इंसान के लिए नहीं झुक रहे, बल्कि वो खुदा के लिए उन्होंने अपने आप को झुका दिया। क्या लिखा है? और उन्होंने अपनी आंखें उठाकर नजर की और क्या देखते हैं कि 3 मर्द उनके सामने खड़े हैं। वो उनको देखकर खैमा के दरवाजे से उनसे मिलने को दौड़े और जमीन तक झुके। ये ट्रेडिशन भी थी किसी की ताजीम करना, लेकिन पहली आयत बयान कर रही है कि यहां पे जो ताजीम हुई है वो खुदाई कदूस की हुई। और कहने लगे कि आए मेरे यहोवा पाक, मेरे मेरे खुदा, सिंगुलर है। अगर मुझ पर आपने करम की नजर की है तो अपने खादम के पास से चले ना जाएं, बल्कि थोड़ा सा पानी लाया जाए और आप अपने पांव धोकर उस दरख्त के नीचे आराम करें। यहां मैं कुछ रोटी लाता हूं, आप ताज़ा दम हो जाएं, तब आगे बढ़ें, क्योंकि आप इसीलिए अपने खादम के यहां आए हैं। अब यहां पे यहूदी रवायत ये बयान करती हैं कि अब्राहम को खुदाए कदूस नजर आए हैं, और जब उन्होंने गौर से नजर की है तो 3 मर्द उनके सामने आ गए। वो बैठे हैं और मर्द खड़े हैं। और वो अब्राहम दौड़े हैं और जमीन तक झुक गए हैं, क्योंकि उन्हें खुदाए कदूस बलूतों के ममरे में नजर आए थे। और दरख्वास्त किससे कर रहे हैं? खुदाए कदूस से कर रहे हैं। किन के लिए कर रहे हैं? खुदाए कदूस से दरख्वास्त कर रहे हैं उन 2 फरिश्तों के लिए, क्योंकि उन्होंने रवाना होना है। क्या कह रहे हैं? आए मेरे खुदावंद। यहां पे भी जब वो अदोन लफ्ज है और यहोवा आया द स्क्रिप्चर के अंदर, आए मेरे खुदावंद, अगर मुझ पर आपने करम की नजर किया है तो अपने खादम के पास से चले ना जाएं। उन 2 अशखास, यहूदी रवायत बयान करती है, ये उन 2 शख्सों के लिए बयान हो रहा है। क्यों? बल्कि थोड़ा सा पानी लाया जाए और आप अपने पांव धोकर उस दरख्त के नीचे आराम करें। मैं कुछ रोटी लाता हूं, आप ताज़ा दम हो जाएं, तब आगे बढ़ें। किन्होंने बढ़ना था? वो 2 फरिश्तों ने, जो कि 19वीं आयत बयान करती है। क्योंकि आप इसीलिए अपने खादम के यहां आए हैं, जजमेंट के लिए आए हैं। उन्होंने कहा, जैसा आपने कहा है वैसा ही करें। हम इसको मजीद अगली दफा में देखेंगे। अब यहां पे जब आप ग्रामेटिकली में जाते हैं तो वहां पे अदौन के ऊपर हामस, हामस जो है ये एक वोवल है। ये एक स्ट्रेट लाइन है, जिस तरह इब्रानी ज़बान का जो अल्फ़ाबेट है वाव, उसके लिए इस्तेमाल होती है स्ट्रेट लाइन। और इसके नीचे एक डॉट है उसी लाइन के साथ जुड़ा हुआ, खामस। जब अदोन आप लिखते हैं तो अदोन में जो लिखा हुआ है उस अदोन के नीचे खामस लगाया हुआ है।
اس لیے گرامیٹیکلی وہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ وہ وجہ ہے کہ ادون جب ابراہم نے پکارا ہے تو وہ الوہیم ہے اور وہ زمین تک جھکے ہیں، اپنے خدا کی تعظیم کی ہے۔ اب دوسرا پہلو لوط کا جو ان سے آیا ہے اس میں آپ نے دیکھا وہ بھی زمین پہ جھکے ہیں، جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ تعظیم دینے کا طریقہ کار تھا، کسی کو بزرگی دینے کا۔ جو مہمان آج بھی اگر آپ دیکھیں، جب مہمان آتا ہے تو لوگ جو ہے جس طرح کہتے ہیں بچھے جانا، زمین تک نہیں جھکتے لیکن وہ تعظیم دیتے ہیں، سر کو جھکائیں گے۔ یہ سر کو جھکانا سجدہ میں نہیں آئے گا۔ یہودی روایات کے اندر ایک مصرع بولا جاتا ہے، وہ مصرع بولا جاتا ہے کہ مہمان نوازی جون سی ہے، یہودی روایت کی بات کر رہا ہوں کہ مہمان نوازی الہی موجودگی حاصل کرنے سے بڑی ہے۔ اس کی وجہ وہ بیان کرتے ہیں، گریٹر از ہاسپٹیلٹی دین ریسیونگ دا ڈیوائن پریزنس۔ یہ یہودی ایک پرنسپل ہے۔ ابراہم کے پاس دو چوائسیں ہیں کہ خدائے قدوس سے وہ بات کر دیں اور ان کے ساتھ جو دو فرشتے ہیں ان سے کنارہ کریں، یا خدائے قدوس سے ریکویسٹ کریں کہ میں آپ سے بات کروں گا، آپ جس مقصد کے لیے آئے ہیں، لیکن مجھے پہلے مہمان نوازی کرنے دیں۔ اور خدائے قدوس نے کیا کہا ہے؟ آئیں دیکھیں جواب کیا خدائے قدوس کا۔ 5ویں آیت کے اندر جواب ہے، انہوں نے کہا جیسا آپ نے کہا ہے ویسے ہی کریں۔ خدائے قدوس نے ریکویسٹ قبول کی ہے۔ یہ ہے یہودی پرنسپل کہ مہمان نوازی الہی موجودگی حاصل کرنے سے بڑی ہے۔ اس کی ریزن وہ بیان کرتے ہیں۔ ابراہم نے دو چوائسیں تھیں کہ الوہیم سے تو انہوں نے مخاطب ہو گئے ہیں، انہی سے جس مقصد کے لیے الوہیم آئے ہیں بات کریں اور اگنور کر دیں، درگزر کر دیں یا مہمان وازی نہ کریں ان کی جو ان کے ساتھ دو اور فرشتے ہیں۔ ابراہم نے اس پرنسپل کی پاسداری کی ہے۔ وجہ اس کی اگر آپ دیکھیں، ابراہم جو ہے ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بت پرستی کا بیک گراؤنڈ تھا۔ وہ جس جگہ سے آئے تھے وہاں پہ بت پرستی تھی، ایک سے زیادہ خداؤں کو پوجا جاتا تھا۔ سورج کی پرستش تھی، ستاروں کی پرستش تھی، فطرت کی پرستش تھی، خدا کے طور پر ان کو پوجا جاتا تھا۔ لیکن ابراہم کو علم ہے کہ خدا فطرت نہیں ہے، وہ فطرت سے بلند ہے۔ ابراہم کو علم ہے
کہ خدائے قدوس کی شبیہ انسان کی صورت میں ہے، کسی اور صورت میں نہیں۔ خدائے قدوس کی جو شبیہ ہے، جس پہ خدا نے اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے، وہ انسان کی صورت پہ ظاہر کیا ہے، کسی اور صورت میں نہیں۔ اور یہی وہ پرنسپل ہے یہودیوں کا۔ اسی لیے ابراہم ان کے سامنے 3 جون سے ہیں، مرد ہیں، انسانی شکل ہے، خدائے قدوس انسانی شکل میں ان سے بات کر رہے ہیں، 2 فرشتے جو ہیں وہ بھی انسانی شکل میں ہیں، خدا کی شبیہ پہ وہ آئے ہیں۔ اور یہی یہودیت کے اندر ہے کہ فطرت میں چاند، ستارے، ہوائیں یا اور کوئی چیز، درخت، وہ انسان نہیں ہے۔ اسی لیے داؤد نبی جو ہے، ہم چلتے ہیں زبور کی کتاب میں، اور 115 زبور میں اگر ہم جائیں اور ہم 4 سے 8 آیت کو دیکھیں، حقیقی خدائے واحد زبور نویس فرما رہے ہیں، ان کے بت چاندی اور سونا ہے، یعنی آدمی کی دستکاری۔ ان کے منہ ہیں پر وہ بولتے نہیں، آنکھیں ہیں پر وہ دیکھتے نہیں، ان کے کان ہیں پر وہ سنتے نہیں، ناک ہیں پر وہ سونگتے نہیں، ان کے ہاتھ ہیں پر وہ چھوتے نہیں، پاؤں ہیں پر وہ چلتے نہیں، اور ان کے گلے سے آواز نہیں نکلتی۔ ان کے بنانے والے ان ہی کی مانند ہو جائیں گے، بلکہ وہ سب جو ان پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ فطرت ہے، انسان نہیں ہے، اور خدا فطرت نہیں ہے۔ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پہ بنایا۔ واحد خدا کی شبیہ انسان ہے، اور اسی لیے جو 10 احکام ہیں، پہلے 4 احکام خدا کے لیے ہیں، اگلے 6 احکام انسان کے ساتھ کس طرح رشتہ رکھنا ہے، کیونکہ انسان خدا کی شبیہ ہے۔ آپ خدا کی شبیہ کے ساتھ کوئی غلط برتاؤ نہیں کر سکتے۔ اسی لیے یہودی دستور ہے، مہمان نوازی الہی موجودگی حاصل کرنے سے بڑی ہے، کیونکہ الہ خدا انسانی شبیہ میں آپ پہ ظاہر ہوتے ہیں۔ فرشتے کو جب سجدہ کیا گیا تو فرشتے نے کہا مجھے سجدہ نہ کریں، میں بھی آپ ہی کی طرح کا ہوں، سجدہ صرف خدا کا ہے۔ ہم کلام خدا کے اندر دیکھتے ہیں کہ کلام خدا ہمیں اس واقعے کے ذریعے سے سکھاتا ہے کہ انسان کو سجدہ نہیں کیا جاتا، سجدہ خدا کے لیے ہے۔ کوئی بھی چیز جو فطرتی ہے وہ خدا نہیں ہے۔
آپ کو انسان کے اندر جو خدا کی شبیہ پر ہے خدا نظر آتا ہے. کس وقت خدا انسانی شبیہ میں آپ کے سامنے آ جائیں آپ کو علم نہیں. کس لمحے خدا کا آپ کا امتحان کرنے انسانی شبیہ میں آ جائیں آپ کو علم نہیں. مسیح نے کیا کہا تھا؟ اس دن میں تم سے کہوں گا میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا نہ پہنایا. اس روز تم کہو گے کہ آئے خداوند کب آپ بھوکے تھے اور ہم نے آپ کو کھانا نہیں دیا. ذہن میں رکھیے تخلیق کائنات کے اندر بڑا ہی واضح پیغام انسان کو جب بنایا گیا ہے وہ آپ کو دیا گیا ہے کہ وہ خدا کی شبیہ پر ہے. اور اسی لیے جب خدا قدوس کوئی سینہ پر آسمان کو لپیٹ کر اترتے ہیں اور 10 احکام پتھر کی 2 لوحوں پر لکھتے ہیں. پہلے 4 احکام خدا قدوس کے ساتھ تیرا رشتہ کیسے ہوگا اور اگلے 6 احکام انسان کے ساتھ تیرا رشتہ کیسے ہوگا. کیسے ممکن ہے کہ انسان کے ساتھ دھوکہ کرے، دغا کرے اور خدا سے جڑا رہے، ظلم کرے اور خدا سے جڑا رہے. آپ اپنے خدا کی تمجید کرتے ہیں جب انسان کے ساتھ برتاؤ اچھا کرتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ عدالت کے دن آپ کو گمان بھی نہ ہو کہ خدا آپ سے انسانی شبیہ میں ملے تھے اور آپ نے اپنے خدا کو نہ پہچانا. ابراہم پہچان گئے، ابراہم پکار اٹھے، آئے میرے یہوہ حکم کرے. میرے پاس سے جائیں نہ، آپ کے ساتھ جو آئے ہیں جو انسانی شکل میں ہیں مجھے خدمت کرنے دیں. اور یہوہ نے کہا جیسا آپ نے کہا ہے ویسا ہی کریں. ہم خدا قدوس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں وہ توفیق بخشتے ہیں کہ ہم خدا قدوس کے حکموں کو سیکھنے والے ٹھہرے، جاننے والے ٹھہرے. کتنی آسانی سے 10 احکام کے ذریعے سے خدا نے انسان کو خدا کے ساتھ رشتہ اور انسان کو انسان کے ساتھ رشتہ بتا دیے. انسان سے اچھا برتاؤ کریں، کوئی علم نہیں، انسان خدا کی شبیہ پر ہے. آپ انسان سے برتاؤ برا کر کے خدا کو حاصل نہیں کر سکتے. خدا آپ سب کو سبت مبارک